नमस्कार, जय हिंद। अनसंग फैक्ट्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आइए चलते हैं अली सीना जी द्वारा लिखित अंडरस्टैंडिंग मोहम्मद के अगले पार्ट की तरफ। तो आज हम देखेंगे उन्होंने कत्ले आम में क्या लिखा है। आज तक अधिकांश मुसलमान मानते हैं कि इस्लाम की आलोचना करने वालों से निपटने का एक ही तरीका है कि उनका कत्ल कर दिया जाए। 1989 में ईरान के खुमैनी ने फतवा जारी कर सलमान रुश्दी के कत्ल का हुक्म दिया, क्योंकि रुश्दी ने शैतानी आयतें द सैटेनिक वर्सेज किताब लिखी थी और मुसलमानों को लगा कि इस किताब के जरिए रुश्दी ने इस्लाम का अपमान किया है। कुछ लोगों ने खुमैनी के इस फतवे की निंदा की और इन पर अतिवादी होने का आरोप लगाया। हालांकि हैरत इस बात पर हुई कि अधिकतर लोगों ने रुश्दी पर ही दोषारोपण करते हुए उन्हें मुसलमानों के प्रति असंवेदनशील होने का आरोप लगाया। 14 फरवरी 2006 को ईरान की सरकारी समाचार एजेंसी ने रिपोर्ट किया कि खुमैनी का ये फतवा स्थायी रूप से रहेगा। स्थापना के बाद से ही ईरान के इस्लामिक शासन ने अपने विरोधियों की हत्या कराकर ये विरोधी चाहे ईरान में रहते हों या ईरान से बाहर निर्वासन में सुनियोजित ढंग से खत्म कराया। सैकड़ों की संख्या में असंतुष्टों को इसी तरीके से मार डाला गया। ईरान के इस्लामी शासन के शिकार सच्चे लोकतंत्रवादी और शाह द्वारा नियुक्त आखिरी प्रधानमंत्री डॉक्टर शापूर बख्तियार भी हुए और उन्हें भी कत्ल कर दिया गया। अधिकतर लोग ये नहीं जानते कि कत्ल करना विरोधियों से निपटने का मोहम्मद का ही तरीका है। आज मुसलमान केवल अपने रसूल का अनुसरण करते हुए ही कत्लो गारत करते हैं। काब बिन अशरफ मोहम्मद के शिकार लोगों में से एक थे। जैसा कि मुस्लिम इतिहासकार रिपोर्ट करते हैं, काब बिन अशरफ मदीना के यहूदी कबीले बनु नजीर के मुखिया के दरबार में प्रतिभाशाली कवि और युवा सुंदर मर्द थे। जब मोहम्मद ने मदीना के एक और यहूदी कबीले बनु कैनका को मिटा दिया तो काब बिन अशरफ अपने कबीले के लोगों की सुरक्षा के लिए चिंतित हो उठे और वह सुरक्षा की मदद मांगने मक्का गए। उन्होंने मक्का के लोगों को बहादुरी व सम्मान वाली नज़में बनाई। जब मोहम्मद ने यह सुना तो वह मस्जिद गया और नमाज के बाद बोला, कौन है जो उस काब बिन अशरफ का कत्ल करेगा जिसने अल्लाह और उसके रसूल की तौहीन की है। इसके बाद मोहम्मद बिन मुसैलमा खड़ा हुआ और बोला, हे अल्लाह के रसूल, अगर मैं उसे कत्ल करूं तो आप खुश होंगे? तो रसूल ने कहा, आमीन। मोहम्मद बिन मुसैलमा ने कहा, तो फिर मुझे एक झूठ बोलने की इजाजत दीजिए ताकि मैं काब बिन अशरफ को चालबाजी से जाल में फंसा सकूं। रसूल ने कहा, आमीन। इसके बाद मुसैलमा काब बिन अशरफ के पास गया और बोला, वह इंसान मोहम्मद हमसे ज़कात चुंगी मांगता है और उसने हमें परेशान कर रखा है और मैं आपसे कुछ मांगने आया हूँ। तब काब बिन अशरफ ने कहा, एक दिन तुम उस इंसान से उब जाओगे। मोहम्मद बिन मुसैलमा ने कहा, चूंकि हम उसके चेले बन गए हैं और तब तक उसका साथ नहीं छोड़ना चाहते जब तक कि उसका अंत ना देख लें। अब हम आपसे एक दो ऊँट भरकर अनाज उधार मांगना चाहते हैं। मोहम्मद बिन मुसैलमा ने काब बिन अशरफ से वादा किया कि वह फिर उनके पास आएगा। वह रात में काब बिन अशरफ के पास उनके सौतेले भाई अबू नायला को लेकर आया। काब बिन अशरफ ने उसे अपने किले में बुलाया और वह सीधे उनके पास पहुंच गया। काब की बीवी ने पूछा कि आप इस वक्त कहाँ जा रहे हैं? काब ने कहा, कुछ नहीं, वो मोहम्मद बिन मुसैलमा और मेरा सौतेला भाई अबू नायला आए हैं। उनकी बीवी ने कहा, मैंने कुछ आवाज़ सुनी है, लगा जैसे उससे खून टपक रहा हो। इस पर काब बिन अशरफ ने कहा, रात में कोई पुकार रहा हो तो भले मानुस को जरूर जाना चाहिए, भले ही वे कत्ल करने के लिए बुला रहा हो। फिर मोहम्मद बिन मुसैलमा दो आदमियों के साथ अंदर गया और उनसे बोला, जब काब बिन अशरफ आएगा तो मैं उसके बाल पकड़कर सूंघूंगा और तुम देखना, जब उसकी गर्दन पर मेरी पकड़ मजबूत हो गई हो तो तुम टूट पड़ना, फिर मैं उसका सिर तुम्हें दे दूंगा। काब बिन अशरफ अपने कपड़ों में लदा फदा आया और उसके बदन से इत्र की खुशबू आ रही थी। मोहम्मद बिन मुसैलमा ने कहा, मैंने कभी इतनी अच्छी इत्र की खुशबू महसूस नहीं की। काब बोले, मैंने ये इत्र एक अरबी औरत से लिया है।
جو عطر کی اچھی پرکھ رکھتی ہے۔ محمد بن مسلمہ نے کعب بن اشرف سے گزارش کرتے ہوئے کہا، کیا میں آپ کے سر کو سونگھ کر اس خوشبو کا آنند لے لوں؟ کعب اشرف نے کہا، ضرور۔ محمد بن مسلمہ نے سونگھا اور اپنے آدمیوں کو بھی یہ موقع دیا۔ پھر اس نے کعب بن اشرف سے گزارش کی، کیا آپ مجھے اپنا سر دیں گے تاکہ میں خوشبو کو اور محسوس کر سکوں؟ کعب بن اشرف نے کہا کیوں نہیں، ضرور۔ جب محمد مسلمہ نے کعب کی گردن پر مضبوط پکڑ بنا لی تو اس نے اپنے ساتھیوں سے کہا، ٹوٹ پڑو اس پر۔ اس طرح مسلمہ کے ساتھیوں نے کعب اشرف کو مار ڈالا اور وہ رسول کے پاس جا کر اس کی اطلاع کی۔ کعب بن اشرف کے بعد ابو رفیع کا بھی قتل کر دیا گیا۔ اللہ کے رسول نے نہ کیول قتل کو پروتساہت کیا بلکہ اس نے دھوکے بازی اور فریب کی وکالت بھی کی اور فریب کی سویکرتی بھی دی۔ محمد کے قتل کے ایک اور شکار ایک بزرگ ابو آفاق تھے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ 120 سال کے تھے۔ وہ بھی کویتائیں لکھتے تھے۔ ان کی کچھ کویتاؤں میں محمد کے انویائی بننے والوں کی آلوچنا کی گئی تھی۔ انہوں نے لکھا کہ محمد ایک سنکی پاگل انسان ہے جس نے اپنے من سے حلال اور حرام کی ویکھیا کی ہے، اپنے انویائیوں کی متی بھرشٹ کر دی ہے اور اس کے انویائی اپنے ہی لوگوں سے دشمنی نبھا رہے ہیں۔ ابن سعد اس گھٹنا کو ایسے بیان کرتا ہے، تب یہودی ابو آفاق کے خلاف سلیم ابن عمیر العمری کا سریح حملہ ہوا۔ یہ سریہ اللہ کے رسول کے ہجرت سے 12ویں مہینے یعنی شوال کے مہینے کی شروعات میں ہوا۔ ہجرت 622 عیسوی میں اس تاریخ کو کہا جاتا ہے جب محمد مکہ چھوڑ کر مدینہ آیا تھا۔ ابو آفاق بنو عمر ابن اوف قبیلے کے یہودی تھے اور 120 سال کی عمر پار کر چکے تھے۔ وہ لوگوں کو اللہ کے رسول کے خلاف بھڑکاتے تھے اور محمد کے بارے میں اپاس کرنے والی کویتائیں لکھتے تھے۔ محمد کے ایک پکے چیلے سلیم ابن عمیر، جس نے بدر میں حصہ لیا تھا، کہا، میں قسم کھاتا ہوں کہ یا تو ابو آفاق کو مار ڈالوں گا یا پھر خود مر جاؤں گا۔ وہ آفاق کا شکار بنانے کی ہاتھ میں تھا اور گرمی کی ایک رات سلیم ابن عمیر کو پتہ تھا ابو آفاق کھلے میں سوئے ہیں۔ وہ ابو آفاق کے پاس دبے پاؤں پہنچا اور ان کے پیٹ پر تلوار کی نوک رکھ کر آر پار کر دیا۔ اللہ کا یہ دشمن درد سے چلایا۔ آفاق کی آواز سن کر ان کے انویائی بھاگے آئے، لیکن تب تک وہ مر چکے تھے۔ لوگ انہیں گھر لے گئے اور دفنا دیا۔ ابو آفاق کا اپرادھ بس اتنا تھا کہ انہوں نے محمد کی آلوچنا والی کویتائیں لکھی تھی۔ جب ایک یہودی اور 5 چھوٹے چھوٹے بچوں کی ماں اسما بنت مروان نے یہ سنا تو وہ غصے سے پاگل ہو گئی۔ اس نے کویتا لکھ کر مدینہ کے لوگوں کو ایک اجنبی دوارا لوگوں کو بانٹنے اور ایک کمزور بزرگ کی قتل کرتے ہوئے دیکھتے رہنے پر خوب کوسا۔ محمد پھر منچ پر گیا اور چلایا، اس مروان کی بچی سے چھٹکارا کون دلائے گا؟ اس کے ساتھ کھڑے عمیر بن عدی نے یہ سنا اور اسی رات اسما بنت مروان کے گھر جا کر اس کا قتل کر دیا۔ صبح وہ رسول کے پاس آیا اور اس کی جانکاری دی۔ تب محمد نے کہا، تم نے اللہ کی مدد کی ہے اور اس کے رسول کی مدد کی ہے۔ جب عمیر بن عدی الخاتمی نے پوچھا کہ اس واردات کو انجام دینے سے اسے کوئی برا پریڑام تو نہیں بھوگنا پڑے گا، تو رسول نے کہا، اس کی اسما اور سے 2 بکریاں بھی لڑنے نہیں آئیں گی۔ قتل کرنے پر محمد کی تعریف پا کر ہتھیارہ عمیر بن عدی اسما بنت مروان کے بچوں کے پاس گیا اور بتایا کہ ان کی ماں کی ہتیا اس نے کی ہے۔ اس نے اسما کے کنبے اور ان چھوٹے بچوں کو تانا مارا۔ اس دن یہودی بنو ختمہ قبیلے میں چرچا رہی کہ اسما کی بیٹی کا کیا ہوگا۔ اسما کے 5 بیٹے تھے اور جب عمیر رسول کے پاس سے ہو کر ان کے گھر گیا تو بولا، ارے او ختمہ قبیلے کی اولادوں، میں نے بنت مروان کو مار دیا، سامنے آ، مجھے انتظار مت کرا۔ وہ پہلا دن تھا جب اسلام بنت ختمہ قبیلے میں مضبوط ہوا۔ اس کے پہلے اس قبیلے میں جو مسلمان تھے وہ ظاہر نہیں کرتے تھے۔ یہودی بنو ختمہ قبیلے میں اسلام قبول کرنے والا پہلا شخص عمیر بنت عدی تھا۔ اس کو قاری کہا جا گیا۔ پھر عبداللہ بنت اوس اور خجیمہ بنت ثابت مسلمان ہوئے۔ جس دن بنت مروان کی ہتیا ہوئی، بنو ختمہ قبیلے کے آدمی مسلمان بن گئے، کیونکہ انہوں نے اسلام کی طاقت کا اندازہ لگا لیا تھا۔ ان ہتیاؤں کو انجام دینے کے بعد مدینہ کے مسلمان آتش لاگھی، گھمنڈی اور دھرشٹ ہو گئے، کیونکہ انہیں اپنے ورودیوں کے دل میں خوف پیدا کرنے میں کامیابی مل گئی تھی۔
मोहम्मद ये संदेश देना चाहता था कि उसकी आलोचना का मतलब मौत है। आज भी मुसलमान हर जगह इसी रणनीति को अपनाते हैं। जहां उन्हें इसकी जरूरत महसूस होती है वे अपने उस रसूल द्वारा स्थापित मॉडल और मिसाल का अनुकरण करते हैं जिसे वे अपना महानतम रणनीतिकार मानते हैं। वे भय की दीवार खड़ी कर देना चाहते हैं ताकि उनकी सर्वोच्चता खौफ के रास्ते स्थापित हो सके। इसमें कोई शक नहीं है कि मुसलमान आतंकवादियों के मन में यही कपट विद्या चलती है। गैर मुस्लिमों के मन में खौफ पैदा करने की कुरानी हिदायत उनके लिए जीत का पक्का रास्ता है। यह मोहम्मद के लिए भी कारगर था। मोहम्मद कहा करता था, मैं खौफ पैदा कर विजेता रहा हूँ। यही कपट विद्या तब काम आई जब आतंकवादियों ने 11 मार्च 2004 को स्पेन की सवारी गाड़ी में 200 मासूम नागरिकों को मार डाला और प्रतिक्रिया में स्पेन वासियों ने एक ऐसी समाजवादी सरकार को वोट दिया जिसने सत्ता संभालने के फौरन बाद मुस्लिम तुष्टीकरण की नीति अपनाई। मोहम्मद और उनके वैचारिक उत्तराधिकारियों द्वारा स्थापित सफल उदाहरणों में से मुसलमान यह निष्कर्ष निकालते हैं कि खौफ पैदा करने की उनकी रणनीति हर जगह और हर काल अवधि में कारगर है। वे तब तक नहीं रुकेंगे जब तक या तो दुनिया उनके कदमों में ना हो जाए या फिर उनसे अधिक सख्ती से छोड़कर उनको गलत ना साबित कर दिया जाए। इस्लामी दुनिया बीमार है और इस बीमारी का असली कारण इस्लाम मानने से इनकार करना, खतरे से मुंह मोड़ने जैसा है। मुसलमानों द्वारा किया गया लगभग हर अपराध, हर अमानवीय कार्य, हर प्रयास मोहम्मद के शब्दों व कार्यों से प्रेरित और उसी कारण न्याय संगत ठहराया गया है। यह एक पीड़ादायक सच है और दुख इस बात का है कि दुनिया की बड़ी आबादी इस सच को देखना नहीं चाहती है। अब देखते हैं नरसंहार। यसरब के इलाके के मूल बासिंदे 3 यहूदी जनजातियां बनु कैनका, बनु नजीर और बनु कुरैजा था। मोहम्मद की खाम ख्याली थी कि ये तो बहुदेववादी नहीं है और पहले ही बाइबिकल पैगंबरों को गले लगा चुके हैं, तो मेरे पीछे आ ही जाएंगे और शागिर्दी करेंगे। कुरान के शुरू के अध्यायों में मूसा और बाइबिकल कहानियों की भरमार भी है। दरअसल मोहम्मद के मूलतः अपनी इबादतों में जेरूसलम को किबला के रूप में स्वीकार किया था ताकि यहूदियों की आस्था को ही बुनियाद बनाकर चालबाजी कर सके। मुस्लिम विद्वान WN अराफात लिखते हैं, पैगंबर मोहम्मद को तो ये फौरी यकीन था कि यसरब के यहूदी दैवी मजहब को मानते हैं, इसलिए वे नए अद्वैतवादी मजहब इस्लाम को समझने में दिलचस्पी दिखाएंगे। पर मोहम्मद के साथ निराशा लगी क्योंकि मक्का के कुरैश कबीले की तरह मदीना के यहूदियों ने भी उसकी बातों का महत्व नहीं दिया। मोहम्मद की उम्मीदों पर पानी फिर गया तो उसका सब्र टूट गया और वह इन यहूदियों के विरुद्ध हो गया। यहूदियों की आस्था अपने पुरखों के धर्म में मजबूत थी, इसलिए स्वाभाविक था कि उन्होंने मोहम्मद के नए मजहब में दिलचस्पी नहीं दिखाई। ये बात मोहम्मद को बड़ी नागवार गुजरी। मोहम्मद बदले की आग में जलने लगा। अबू अफाक और अस्मा के कत्ल तो यहूदियों के प्रति मोहम्मद की दुश्मनी की शुरुआत थी। मदीना में आने वाले कारवां को लूटने का मोहम्मद के दुस्साहस को लगातार कामयाबी मिल रही थी, तो अब उसकी निगाह यसरब के यहूदियों के धन पर गड़ी थी। मोहम्मद अब ऐसा कोई बहाना ढूंढ रहा था ताकि यहूदियों से छुटकारा मिल सके और उनके धन कब्जा कर सके। यहूदियों के प्रति मोहम्मद की नफरत और गुस्सा कुरान की उन आयतों में भी झलकने लगा जिन्हें वो नाजिल कर रहा था। इन आयतों में मोहम्मद यहूदियों पर अल्लाह के प्रति कृतज्ञ होने और रसूल की हत्या करने एवं उनके अपने नियम कायदे तोड़ने का आरोप मढ़ने लगा। मोहम्मद कहने लगा कि चूंकि यहूदियों ने सबत के नियम को तोड़ा इसलिए ईश्वर ने उनको लंगूर और सुअर बना दिया। इसके बाद बहुत से मुसलमान ये मानने लगे कि यहूदी बंदर और सुअर के वंशज हैं। बनु कैनका पर हमला। बनु कैनका यहूदियों का एक पहला समूह था जो मोहम्मद के गुस्से का शिकार हुआ। ये लोग यसरब में घर बनाकर रहते थे। इन यहूदियों का मुख्य पेशा शिल्पकारी, स्वर्णकारी, लुहारी, घरों में रोजाना प्रयोग होने वाले सामान और हथियार बनाना था। ये लोग युद्ध की कला में निपुण नहीं थे और ये काम उन्होंने अरबों पर छोड़ रखा था। यहूदियों की यही गलती उनके अस्तित्व के लिए घातक सिद्ध हुई। बनु कैनका समूह अरब जनजाति खज्जरज के साथ जुड़ा था और ये प्रतिद्वंदी अरब जनजाति आज से संघर्ष में खजरज जनजाति का समर्थन करता था। मुसलमानों को तब यहूदियों पर हमले का मौका मिल गया जब
कुछ यहूदियों और मुसलमानों के बीच झड़प हुई। हुआ यह कि एक यहाँ के बाजार में स्थित आभूषण की दुकान में एक मुस्लिम महिला गहने खरीद रही थी। बनु कैनका समुदाय के एक सदस्य ने मजाक में चुपके से उस महिला के स्कर्ट की जमीन पर फैले भाग पर पेन ठोक दिया। जब वो महिला उठी तो उसका स्कर्ट फट गया और वह निर्वस्त्र हो गई। मोहम्मद मुसलमानों के मन में यहूदियों के प्रति नफरत पहले ही भर चुका था। इसी नफरत की आग में वहां से गुजर रहा एक मुसलमान उस यहूदी के ऊपर टूट पड़ा और उसकी हत्या कर दी। उस यहूदी के रिश्तेदारों ने बदले में उस मुसलमान को मार डाला। मोहम्मद को ऐसे ही किसी बहाने का इंतजार था, इसलिए मामले को शांत करने के बजाय मोहम्मद ने अन्यायपूर्ण ढंग से सारे यहूदियों को इसका जिम्मेदार ठहरा दिया और ऐलान कर दिया कि या तो वे इस्लाम कबूल कर लें या जंग का सामना करें। यहूदी मोहम्मद की धमकी को अनसुना करते हुए अपने अपने घरों चले गए। मोहम्मद ने यहूदियों की घेराबंदी की, उनके जल स्रोतों को बाधित कर दिया और उन सब का कत्ल करने का प्रण किया। कुरान की आयत 3:12 में मोहम्मद ने उस धमकी को दोहराया, तुम सब हारोगे और एक साथ जहन्नुम भेजे जाओगे। मोहम्मद डींगे हाँक रहा था कि किस तरह उसने बद्र में कुरैशों को हराया था। एक पखवाड़ा बीतने के बाद यहूदियों ने आत्मसमर्पण करने के लिए समझौता करने की कोशिश की, लेकिन मोहम्मद टस से मस न हुआ। मोहम्मद इन सब का कत्ल करना चाहता था। खजरत कबीले के सम्मानित संरक्षक अब्दुल्ला बिन उबई ने मोहम्मद का कॉलर पकड़कर कहा कि वे कारण अपने सहयोगियों और दोस्तों को कत्ल नहीं होने देंगे। मोहम्मद जानता था कि खजरत कबीले के लोग अब्दुल्ला बिन उबई को कितना सम्मान करते हैं और यह भी कि यदि खजरत के लोग इकट्ठा हो गए तो मोहम्मद बुरी तरह से परास्त होगा। गुस्से में लाल मोहम्मद ने अब्दुल्ला बिन उबई को पीछे धकेला, लेकिन फिर उसे समझ आ गया कि वह उस वक्त उनसे जीत नहीं सकता। इसलिए मोहम्मद ने इज्जत बचाने के लिए कहा कि उन यहूदियों की हत्या नहीं करेगा, बशर्ते कि वह सबके सब शहर छोड़ दें। इब्न इसहाक ने यह किस्सा यूं बताया है, बनु कैन का कबीला उन पहले यहूदियों में से था जिसने रसूल के साथ हुए समझौते को तोड़ा। बद्र और उहद के बीच ये युद्ध हुआ। रसूल व उनके आदमियों ने यहूदियों की तब तक घेराबंदी किए रखी जब तक कि उन्होंने बिना शर्त आत्मसमर्पण नहीं कर दिया। जब अल्लाह ने इन यहूदियों को उनके मोहम्मद कदमों से झुका दिया तो अब्दुल्ला बिन उबई बिन सलूल मोहम्मद के पास गए और बोले, ओ मोहम्मद, मेरे लोगों के साथ दयापूर्ण व्यवहार करें। लेकिन रसूल ने उनकी बातों को कोई महत्व नहीं दिया। अब्दुल्ला उबई बिन सलूल ने मोहम्मद से फिर दरियाफ्त की, लेकिन फिर वह मुंह फेर कर चले गए। इतने में अब्दुल्ला ने पीछे से मोहम्मद के जामे का कॉलर पकड़ लिया। यह देखकर मोहम्मद के मुंह गुस्से से लाल हो गया। मोहम्मद ने कहा, भाड़ में जाओ, मुझे जाने दो। अब्दुल्ला ने कहा, नहीं, ईश्वर के लिए मैं तुम्हें तब तक के लिए नहीं जाने दूंगा जब तक कि तुम मेरे लोगों से उदारता से नहीं पेश आओगे। अब्दुल्ला ने कहा, 400 लोग बिना असलहे और 300 हथियारबंद आदमी दुश्मनों से मेरी रक्षा के लिए तैनात थे। क्या तुम उन सबको एक ही दिन में काट डालोगे? ईश्वर के लिए मैं वो इंसान हूँ जिसे पता है कि परिस्थितियां बदल सकती हैं। रसूल ने कहा, तुम उन आदमियों को रखो अपने पास। जीवनी लिखने वालों ने यह भी कहा है कि मोहम्मद ने मुंह फुलाते हुए कहा था, उन्हें जाने दो, अल्लाह सजा देगा उन्हें भी और अब्दुल्ला को भी। इससे मोहम्मद ने उन लोगों को जिंदगी बख्श दी, पर शर्त यह थे कि वे निर्वासन में चले जाएं। मोहम्मद ने मांग की कि बनु कैनका कबीले के लोग अपना सारा माल और हथियार उनके हवाले कर दें। बनु कैनका कबीले से मिले माल का 5वां हिस्सा मोहम्मद ने खुद अपने लिए रख लिया और बाकी अपने आदमियों में बांट दिया। इसके बाद बनु कैनका कबीला लुप्त हो गया। मुस्लिम इतिहासकार ऐसा भी कहते हैं कि ये शरणार्थी सीरिया के अजरुआत चले गए, जहां कुछ दिन ठहरे और कुछ समय बाद मर खप गए। अब देखते हैं बनु नजीर कबीले पर धावा। अब अगला नंबर बनु नजीर कबीले का था। यसरब में रहने वाला यहूदियों का यह एक और कबीला था। बनु कैनका कबीले के साथ मोहम्मद ने जो किया था उसे देखकर इस कबीले के मुखिया काब इब्न अशरफ कुरैश से शरण मांगने आए, लेकिन जैसा कि ऊपर बताया गया है कि काब इब्न अशरफ का कत्ल कर दिया गया। मक्का वासियों और मुसलमानों में प्रतिकारात्मक युद्ध हुआ था, जिसमें मुसलमान बुरी तरह हारे थे। मोहम्मद को इस नुकसान की भरपाई करनी थी
اور دوسری جنگوں کو جیت کر اپنے انویوں میں بھروسہ بھی جگانا تھا کہ اللہ نے کافروں کو معاف نہیں کیا ہے۔ محمد کے اس دیش کے لیے بنو نذیر قبیلہ آسان لکشیہ تھا۔ پاکستانی مسلم اتہاسکار اور قرآن کا ویاخیا کار مودودی، جو آج کے اسلامی پنرتھانواد کا وچارک بھی ہے، اس قصے کو یوں سناتا ہے: ان دنڈاتمک اپایوں کینکا قبیلوں کو سماپت ہو جانا اور یہودی کبیوں کا سرنکھلا بدھ ہتیاؤں کو کے بعد کچھ سمے تک تو یہودی اس طرح ڈرے ہوئے تھے کہ انہوں نے کوئی اور بدمعاشی کرنے کی ہمت نہیں کی، لیکن بعد میں سوال میں، یہ ایک عربی مہینہ ہوتا ہے، میں قریش نے بدر میں ہوئی اپنی ہار کا بدلہ لینے کے لیے مضبوط تیاری کے ساتھ مدینہ کے لیے کوچ کیا۔ یہودیوں نے دیکھا کہ 3000 قریشوں کے مقابلے محمد کے نیترتو میں کیول 1000 آدمی آگے بڑھ رہے ہیں، اور ان میں سے 300 لوگ ایسے تھے جو بیچ میں محمد کو چھوڑ کر مدینہ لوٹ گئے تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو خزرج قبیلے کے مکھیا عبداللہ ابن ابی کے انویائی تھے۔ ان لوگوں نے شہر کی سرکشا کے لیے پاک رسول کے ساتھ جانے سے منع کر سندھی کا کھلے عام النگھن کیا تھا، جبکہ سمجھوتے کے مطابق ان لوگوں کے لیے رسول کا ساتھ دینا بات دکھاری تھا۔ یہ بات چکت کرنے والی تھی کہ اس تتھیہ کے باوجود مسلمان سوچتے ہیں کہ مکہ کے خلاف مذہبی جنگ میں محمد کا ساتھ دینے کے لیے وہ یہودی بادے تھے، جن کے ایک قبیلے کو محمد نے سماپت کر دیا تھا، اور قبیلے کے مکھیا و 2 کبیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تھا۔ یہودیوں کا محمد اور قریش کے بیچ جنگ سے کچھ لینا دینا نہیں تھا۔ ویسے بھی بنو کینکا قبیلے کو سماپت کرنے اور قبیلے کے لوگوں و کبیوں کا قتل کر کے محمد نے پہلے ہی سمجھوتا توڑ دیا تھا۔ باوجود اس کے محمد کے اتیاچاری کاریوں کو نیاوچت ٹھہرانے کے لیے مسلم پچھکار سمجھوتا توڑنے کا ذمہ دار یہودیوں کو بتاتے ہوئے دوشاروپن کرتے ہیں۔ محمد اب بنو نذیر پر دھاوا بولنے کے لیے بہانہ ڈھونڈ رہا تھا۔ بنو نذیر قبیلے کے پاس یثرب کی اپجاؤ بھومی اور کھجور کے باغ ہوا کرتے تھے۔ نذیر قبیلے کے لوگوں نے کھیتی و باغوں کے رکھ رکھاؤ کے لیے عرب لوگوں کو روزگار دے رکھا تھا۔ تدانسار محمد کی کرپا سے پوری طرح ڈکیت بن چکے ہوئے کچھ مسلمانوں نے بنو کلب قبیلے کے 2 آدمیوں کو مار دیا، جبکہ اس قبیلے نے محمد سے سندھی کی تھی۔ اس کے آدمی قبیلے کے لوگوں کے ساتھ ہتیا و لوٹ پاٹ کی واردات نہیں کریں گے، وہ بدلے میں محمد کو سمرتھن دیں گے۔ اصل میں محمد کے آدمیوں نے غلطی سے دوسرے قبیلے کا سمجھ کر بنو کلب قبیلے کے لوگوں کو مار دیا۔ اب روایت کے مطابق محمد کی بادھتا تھی کہ اس رکتپات کے لیے معاوضہ دے۔ بنو کینکا قبیلے سے چھینا گیا بہت سارا دھن ہونے کے باوجود وہ بنو نذیر قبیلے کے پاس گیا اور ان سے کہا کہ سندھی کے مول سمجھوتے کے مطابق انہیں بھی یہ معاوضہ ادا کرنے میں مدد کرنا چاہیے۔ یہ مانگ نذیر قبیلے میں غصہ بھڑکانے والی تھی۔ محمد کو بھی لگا کہ بنو نذیر قبیلے کے لوگ اس مانگ کا وروଧ کریں گے، یہ مانگ نذیر اور اس قبیلے پر حملہ کرنے کے لیے اچھا بہانہ مل جائے گا، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ نذیر قبیلے کے لوگ اتنے ڈرے ہوئے تھے کہ اس انیائے پورن مانگ کے وروਧ میں جانے کی ان کی ہمت ہی نہیں پڑی۔ نذیر قبیلے کے لوگ اس سہایتا میں شامل ہونے کو تیار ہو گئے اور رقم ایکتر کرنے چلے گئے۔ محمد اور اس کے ساتھی ایک دیوار کے پاس بیٹھ کر انتظار کرنے لگے، لیکن محمد تو چاہتا نہیں تھا کہ ایسا ہو۔ اس نے تو اس لیے ایسے انوچت مانگ کی تھی اور اسے امید تھی کہ اس پر قبیلے کا نکاراتمک پرتکریا آئے گی، جس سے اسے اپنی خرافات کا انجام دینے کا موقع مل جائے گا۔ اب اسے کسی اور رڑنیتی کی آوشکتا تھی۔ اچانک اسے کچھ نیا سوجا۔ محمد اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے ساتھیوں سے کچھ کہے بنا وہاں سے نکل کر گھر چلا گیا۔ بعد میں جب ان کے ساتھی اس سے ملنے پہنچے اور پوچھا کہ ایسا کیوں کیا، تو اس نے کہا کہ اسے فرشتے جبرائیل نے بتایا جس دیوار کے پاس وہ بیٹھا تھا اس کے اوپر سے یہودی ان کے سر پر پتھر گرانے کی سازش رچ رہے تھے۔ یہ بہانہ بنا کر محمد بنو نذیر پر حملہ کرنے کی تیاری کرنے لگا۔ حالانکہ محمد کے کسی ساتھی نے دیوار پر نہ تو کسی کو چڑھتے دیکھا تھا اور نہ ہی انہیں اپنی جان پر کسی خطرے کا آبھاس ہوا تھا۔ پھر بھی یہ لوگ چونکہ محمد کا انوسرن کرنے اور ان کی بات پر بھروسہ کرنے سے آرتھک فائدہ پاتے تھے، اس لیے اس کی ان باتوں پر اوشواس کرنے کا ان کے پاس کارن نہیں تھا۔ کوئی بھی وویکشیل پرانی محمد کی ان کہانیوں کو بیتوکے پن کو سمجھ سکتا ہے۔ یدی بنو نذیر قبیلے کے لوگ واستو میں محمد کو مارنا چاہتے یا ایسا کرنے کا ساہس کرتے تو انہیں دیوار پر چڑھ کر پتھر مارنے کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ آروپ بالکل جھوٹا ہے، کیونکہ اس وقت محمد کے ساتھ مٹھی بھر لوگ
اس میں ابو بکر، علی اور شاید ایک یا دو لوگ اور تھے۔ ایسے میں یدی نذیر قبیلے کے لوگ محمد کی ہتیا کرنا چاہتے تو آسانی سے کر سکتے تھے۔ رسول جو یہ مانتا ہے کہ اللہ خیر الماکرین، دھوکہ دینے والے کپٹی لوگوں میں سے سروشٹھ ہے، خود ایک دھورت انسان تھا۔ جبرائیل دوارا اسے یہودیوں دوارا جان سے مارنے کی سازش کی سوچنا دینا اتنا ہی اوشوسنیہ ہے جتنا کہ محمد کا جنت اور جہنم کی یاترا کا قصہ۔ پھر بھی محمد کے نرے بیوقوف انیائیوں میں اس کی بات پر بھروسہ کیا، اور یہ من گڑنت کہانی سن کر وہ اتنے غصے میں آ گئے کہ نردوش لوگوں کی ہتیا کرنے کے لیے اس کے ساتھ آ گئے۔ مودودی نے اپنی بات یہ کہتے ہوئے ختم کی، اب ان لوگوں پر کوئی رعایت برتنے کا سوال ہی نہیں تھا۔ رسول پاک نے ان لوگوں کو ترنت یہ پیغام بھجوایا کہ انہوں نے جو دروہ ان کے خلاف کی تھی اس کا پتہ انہیں چل گیا ہے، اس لیے وہ 10 دن میں مدینہ چھوڑ چلے جائیں۔ اس کے بعد یدی ان میں سے کوئی اپنے گھروں میں مل گیا تو اسے تلوار کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مودودی جب محمد کے وشواس گھات کو اس طرح پیش کرتا ہے جیسے کہ یہ سوابھاوک اور سامان ویوہار تھا، تو وہ مسلموں دوارا کیے جانے والے تو کترک کا اچھا ادھارن پیش کرتا ہے۔ عبداللہ بن ابی نے بنو نذیر قبیلے کی مدد کے لیے ہر سمبھو پریاس کیا، لیکن تب تک ان کا پربھاؤ کم ہو چلا تھا، اور محمد کے آدمی کٹرتا میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ انہوں نے عبداللہ کو محمد کے شیور میں گھسنے تک نہیں دیا اور انہیں ہکا بکا و اپمانت کیا۔ کچھ دن بعد نذیر قبیلے کے لوگوں نے بیچ کا راستہ نکالتے ہوئے اپنے سارے سامان سمپتی محمد کو دے کر نگر چھوڑ دیا۔ ان میں سے کچھ سیریا چلے گئے، کچھ خیبر، لیکن اس علاقے میں بھی سمبرد اور ہرے بھرے یہودی قلعوں پر محمد کی گرد دشتی پڑ چکی تھی، اور کچھ سمے بعد ان علاقوں میں نذیر قبیلے کے لوگوں نشٹ کر دیا گیا۔ بھلے ہی محمد نے ان لوگوں کو جانے دیا ہو، لیکن اس کے دماغ میں سب سے پہلے ان کا نرسنہار کرنے کا خیال ہی آیا تھا۔ سیرہ کے نمنلکھت ادھارن سے یہ صاف ہو جاتا ہے۔ جہاں تک بنو بی النذیر کے نواسن کا سورہ کا سمبند ہے تو اس میں درج ہے کہ اللہ نے نذیر قبیلے کے لوگوں پر قہر برپایا تھا اور اپنے رسول کو ان کو قابو میں کرنے اور ان کے ساتھ نپٹنے کی طاقت دی تھی۔ اللہ نے کہا، وہ جو قرآن پر وشواس نہیں کرتے تھے انہیں میں نے اللہ گھروں سے نکال بھار کر پہلے نواسن پر بھیجا، اس لیے جو سمجھدار ہے وہ جان لے کہ اللہ نے ان کے لیے نواسن طے کر دیا۔ یہ اللہ کا بدلہ ہے، اللہ ان کو اس دنیا میں بھی سزا دے گا۔ قرآن کی آیت ہے 59:3، تلواروں سے، اور اس دوسری دنیا میں انہیں جہنم کی آگ کی سزا دے گا۔ اس حملے میں محمد نے بنو نذیر کے سبھی برچوں کو کاٹ کر جلا دینے کا آدیش دیا۔ اس طرح کی کرورتا پہلے کبھی بھی نہیں دیکھی گئی تھی، یہاں تک کہ پراچین کال میں عربوں میں بھی نہیں۔ محمد کو اپنے اپرادھ کو جائز ٹھہرانے کے لیے بس اتنا کرنا تھا کہ وہ اپنے کرتووں کو اللہ کا آدیش بتا کر پیش کرے۔ یہ کام تب بہت آسان ہے جب آپ کا اللہ آپ کی ہتھیلی پر ہو۔ او مسلمانوں، دشمن کے کھجور کے پیڑوں کو کاٹ کر گرا دو، نہیں تو دشمن انہی پیڑوں کے درختوں کے سہارے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ اللہ کا حکم ہے۔ قرآن کی آیت 59:5۔ یہ سمجھنا کٹھن نہیں کہ عرب کے لوگ عرب کے جھلسانے والے ریگستان میں پیڑ کاٹنے یا کنووں میں زہر ڈالنے کے اپرادھ کرنے والے کو موت سزا کا حقدار کیوں مانتے تھے؟ اس طرح کی کرورتا عربی نیتکتا اور سدھانتوں کے ورودھ تھی، اور محمد کسی قاعدے یا سدھانت کو نہیں مانتا تھا۔ اپنے اپدیش کی پراپتی کے لیے وہ کسی بات کی پرواہ نہیں کرتا تھا۔ وہ اپنے راستے میں آنے والے کسی ویکتی یا وستو کی قربانی دینے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا تھا۔ اس کے انیائی اسے دیوی اچھا پورا کرنے کے محمد کے سنکلپ کے روپ میں دیکھتے تھے۔ مسلم ودوان المبارک پوری کہتا ہے، اللہ کے پیغمبر نے ان کے ہتھیار، زمین، مکان اور دھن سب چھین لیے۔ لوٹ کے مال میں انہیں 50 کوچ، 50 توپ اور 340 تلواریں بھی ملی تھی۔ لوٹ کا یہ پورا مال رسول کے لیے تھا، کیونکہ ان پر قبضہ کرنے کے لیے کوئی لڑائی نہیں لڑی گئی تھی۔ اس نے لوٹ کا کچھ مال اپنی اچھا سے شروعات میں مکہ آئے کچھ اپرواسیوں اور 2 غریب مزدور ابو دجانہ اور سہیل بن حنیف کو دے دیا۔ ساتھ ہی لوٹی گئی سمپدا کا ایک حصہ اپنے پاس رکھ لیا تاکہ سال بھر پریوار کا دانا پانی چل سکے۔ باقی دھن کو آگے اللہ کی راہ میں آنے والے جنگوں کی تیاری کرتے ہوئے
मुसलमान की फौज के लिए हथियार की व्यवस्था में व्यय किया। सूरह अल हस्र की लगभग सभी आयतें यहूदियों के समाप्त होने का वर्णन करती हैं और मुसलमानों के छल कपट के विद्रुप तरीकों को ढोंग की जानकारी देती हैं। ये आयतें लूट के मार के नियमों को बताती हैं। इस अध्याय में अल्लाह प्रवासियों और मजदूरों की तारीफ करता है। कुरान का यह अध्याय जंगी मकसद के लिए दुश्मन की जमीन और पेड़ों को काटने व जलाने को धर्म सम्मत ठहराता है। इस तरह के कार्य यदि अल्लाह की राह में किए जाएं तो इन्हें भ्रष्टाचार या अनाचार नहीं माना जाएगा। मौदूदी की तरह मुबारकपुरी की बातें भी उन्मत्त के विवेक शून्य और स्वार्थी चरित्र को उजागर करती हैं। मुसलमान वही करते हैं जो उनके पैगंबर ने किया। ये दोनों इस्लामिक विद्वान मानते हैं कि संघर्ष में गैर मुस्लिमों की संपत्ति को जलाना और लूटना वैध है, क्योंकि ऐसा कर उनके रसूल ने किया था और रसूल ने इसकी अनुमति दी थी। मोहम्मद के कार्यकलापों के आधार पर यह निष्कर्ष निकालना उचित ही है कि इस्लामिक हिंसा दुर्भाग्य से सच्चे इस्लाम से विचलन नहीं है। हत्या करना, बलात्कार करना और नरसंहार करना इस्लाम की प्रथा है। जब इस्लाम के प्रचार की बात हो तो कुछ भी वर्जित नहीं है। विडंबना यह है कि सूरह अल हसर ईमान वालों को पवित्र रहने की प्रेरणा देता हुआ समाप्त होता है और यह भी स्पष्ट करता है कि मुसलमानों के लिए पवित्रता का अर्थ बिल्कुल अलग है। मुस्लिम समर्थक कहते हैं कि आज की नैतिकता को 14 साल पहले आए हुए मोहम्मद पर लागू नहीं किया जाना चाहिए। विडंबना यह है कि यही लोग 14 साल पूर्व की उस तथाकथित नैतिकता को मानक मानते हैं और हर दौर में उसे सभी मनुष्यों पर थोपने की कोशिश करते हैं। एक मुसलमान ने मुझे लिखा, नैतिक रूप से क्या सही है और क्या गलत, इसकी धारणा के कारण बहुत से लोगों के लिए ये पूरी रिवायत समस्या पैदा करने वाली बन गई है। इस मानसिक रूढ़ता का मूल सीधे तौर पर उस ईसाइयों की दूसरा गाल आगे करने और ईसा मसीह के मोक्ष दिलाने वाले कष्ट वाली मानसिकता में है। सदियों से आज तक ये दोनों मानसिकताएं यूरोप के मन मस्तिष्क में बीमारी तरह बैठ गई हैं। मैं नहीं मानता कि नैतिकता और सिद्धांत बीमारी हैं। ये दोनों मनुष्य की अंतरात्मा से जुड़ी होती हैं और उनकी परिधि गोल्डन रूल होती है। जब हम इस पर विचार करते हैं कि हमारे साथ दूसरों का व्यवहार कैसा होना चाहिए तो सही और गलत का फर्क पता चलता है। अली सीना जी द्वारा लिखित अंडरस्टैंडिंग मोहम्मद के इस पार्ट में बस इतना ही। अगली बार हम मिलेंगे बनु कुरैजा पे हमले में क्या लिखा है अली सीना जी ने। जय हिंद, नमस्कार।